छेड़ूं फसाना, कहां से छेड़ूं फसाना, कहां तमाम करूं, वो मेरी तरफ देखे तो मैं सलाम करूं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हजरत मौलाना अब्दुल वहाब साहब के खिताब के बाद मैं खिताब तो नहीं कर रहा, लेकिन इन उलमा की मौजूदगी में, क्योंकि मैं भी सरजमीन मुद्दे बिहाल बिदरकुंदी मदीनतुल उलूम का एक अदना सा तालिब इल्म रह चुका हूँ, जिस मदरसे की बरकत से अल्हम्दुलिल्लाह आज मुझे पूरे ज़िले बागलकोट की सियासी वक्फ बोर्ड, जमीयत, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, KPCC, कर्नाटका माइनॉरिटी डिपार्टमेंट के अंदर अल्लाह ताला ने मुझे खिदमत का ये मौका अता किया। ये जो मैं जितना भी आज मुझे ये चीज़ें मिली हैं, ये सब इदारे की और उलमा की तवज्जो और दुआओं की बरकत है। सीरतुन नबी का इजलास है, इसके लिए मैं जैसा बचपन में बच्चों को इंग्लिश मीडियम में ABCD पढ़ाते हैं, कन्नड़ा के अंदर र पढ़ाते हैं, मकतब में पढ़ने वाले बच्चों को अलिफ बा ता पढ़ाते हैं, तो मैं अलिफ से या तक मेरी तरफ तमाम माँ बहनों से गुजारिश है कि मैं अलिफ से या तक हुजूर के शान में अलिफ से क्या है और या तक क्या है मैं आपको बताऊंगा। लेकिन जितने लोग बैठे हैं, उलमा और नौजवान जिम्मेदार और हमारी माँ बहनें खामोशी के साथ और नौजवान जो है आवाज से बुलंद के साथ मेरे हर लफ्ज पर आप सुभान अल्लाह बोलेंगे तो मैं अल्फाज बोलूंगा, बोलेंगे सुभान अल्लाह, अरे इंशाअल्लाह सुभान अल्लाह बोलेंगे। तो मैं शुरू करता हूँ। हजरत मौलाना अब्दुल वहाब साहब की तवज्जो चाहता हूँ। जब तुझे अपना सबक ही याद नहीं, तुझको दुनिया में जीने का कोई हक ही नहीं। मौलाना रफीक साहब, कारी इसहाक साहब, हाफिज अल्लाह बख्श साहब, हाफिज आलम साहब, हाफिज शाहिद साहब, हजरत मौलाना कारी सहीमुद्दीन साहब, इन तमाम उलमा की और प्रेस वाले भाई बैठे हैं। खास करके क्योंकि मैं सोशल मीडिया का आदमी हूँ, क्योंकि हम सोशल मीडिया के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह हमारा एक छोटा सा अबू शमा काजी यूट्यूब चैनल के नाम से एक हजरत मौलाना के जितने भी बयानात हैं और जो भी सियासी और जो भी जमीयत के मदारिस के खानकाई लाइन के बड़े बड़े अकाबीर के एंट्री लेकर हम अपने चैनल में डालते रहते हैं। तो मैं अलिफ से या तक, क्योंकि ये सीरतुन नबी का इजलास है, सीरतुन नबी के इजलास में आने का मकसद अलिफ से या तक मैं आपको पढ़ूंगा, लेकिन आपको हर लफ्ज पर सुभान अल्लाह बोलना पड़ेगा। बोलेंगे आप लोग? तो आप बोलेंगे तो मैं पढ़ूंगा। अलिफ ने कहा, अलिफ ने कहा अल्लाह का रसूल आ रहा है। सुभान अल्लाह बोलो भाई, अरे सुभान अल्लाह तो बोलो। अलिफ ने कहा अल्लाह का रसूल आ रहा है। बा ने कहा पानी इस्लाम आ रहा है। ता ने कहा ताजदारे मदीना आ रहा है। सा ने कहा सरवत वाला आ रहा है। जीम ने कहा जलीलुल कद्र आ रहा है। हा ने कहा हबीबे खुदा आ रहा है। सुभान अल्लाह बोलो। हा ने कहा खातिमुन नबीयीन आ रहा है। दा ने कहा दो जहां का वाली आ रहा है। ज़ा ने कहा ज़ालिकल किताबुला कहने वाला आ रहा है। रा ने कहा रहमतुल लिल आलमीन आ रहा है। ज़ा ने कहा ज़माने का इमाम आ रहा है। सीन ने कहा साक़िए कौसर आ रहा है। शीन ने कहा शाफिए महशर आ रहा है। साद ने कहा सादिक़ अमीन आ रहा है। साद ने कहा ज़ईफ़ों का मामा आ रहा है। ता ने कहा ताहिर व मुतहिर आ रहा है। ज़ा ने कहा जुल्म मिटाने वाला आ रहा है। ऐन ने कहा अरब का ताजदार आ रहा है। कैन ने कहा गरीबों का मामा आ रहा है। फ़ा ने कहा फकीरों का मौला आ रहा है। काफ ने कहा कुरान वाला आ रहा है। काफ ने कहा कमली वाला आ रहा है। लाम ने कहा लूह कलम वाला आ रहा है। मीम ने कहा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ रहा है। नून ने कहा नबियों का सरदार आ रहा है। वाव ने कहा वज़ुहा आ रहा है। हा ने कहा हादिए बरहक आ रहा है। और या पुकार उठा यक्ता और अनु की
شان والا آ رہا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو نبی سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس موقع پر میں اس محلہ مسجد قبا چھوٹے گلی مدعے بحال جمعیت علماء شاخ مدعے بحال کی طرف سے یہ پروگرام رکھا گیا تھا. اس موقع پر حضرت مولانا عبد الوہاب صاحب اور مجھ جیسے ناچیز کی یہاں کے ذمہ داروں نے جو شال پوشی کی ہے، جناب الحاج امام صاحب چمرگی، الحاج قطب الدین صاحب سوٹے چیئرمین مسجد قبا مدعے بحال، ان احباب کا اور تمام نوجوانوں کا اور پردہ نشین ماں بہنی اور کالج میں پڑھنے والے لڑکیوں کا اور تمام ذمہ داروں کا اور ان تمام علماء کا ہم دل سے آپ لوگوں کا شکر گزار ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کی یہی محبتیں تاحیات ہماری اور تمہارے اندر باقی رکھے. اس موقع پر میں خصوصاً صدر جمعیت علماء قاری محمد اسحاق صاحب ماگی، نائب صدر جمعیت علماء حافظ و قاری اللہ بخش قاضی صاحب، اسی طریقے سے میرے ساتھی محترم نائب صدر حضرت مولانا رفیق صاحب مدنی اور سیکریٹری حضرت مولانا حسین صاحب عمری، حافظ ابراہیم صاحب، قاری صادق صاحب، ابھی ہمارے درمیان مفتی آفتاب صاحب جو خطیب و امام جامعہ مسجد مدعے بحال، اور ہمارے دوستوں میں سے حافظ عالم صاحب خطیب و امام مسجد مصطفیٰ، اور حافظ شاہد صاحب، جتنے حضرات یہاں پر بیٹھے ہیں ان حضرات کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. آپ سے رخصت ہونے سے پہلے حضور کے شان کے اندر ایک دو چار اشعار بتا کر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. میں حافظ اللہ بخش صاحب کی اور قاری اسحاق صاحب کی توجہ چاہتا ہوں، کیونکہ مجھے بیان کو کرنا نہیں آتا. میں کانگریس کا آدمی ہوں، مجھے بھاشن کرنا آتا ہے، کیونکہ بیان کرنے والے تو بڑے حضرت یہاں پر بیٹھے ہیں، میں بھاشن کار آدمی ہوں. اس کے لیے آپ کو سیرت النبی کا جلسہ ہے، اس کے لیے سیرت کے عنوان پر ایک چند اشعار میں تھوڑا یاد کر کے آیا ہوں. آپ لوگوں کی میں توجہ چاہتا ہوں. غریبی میں غریبوں کی حمایت کون کرتا تھا؟ غریبی میں غریبوں کی حمایت کون کرتا تھا؟ فقیرانہ لباس میں حکومت کون کرتا تھا؟ پڑھو تاریخ طائف کی خود جان جاؤ گے کہ دشمن کو دعاؤں کی عنایت کون کرتا تھا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو نبی کی سچی محبت نصیب فرمائے. ظالم یہ چاہتا ہے کہ پہچان چھوڑ دیں، ہم ظالم یہ چاہتا ہے کہ پہچان چھوڑ دیں، گھبرا کہ ہم نبی کا فرمان چھوڑ دیں. مرنا ہمیں قبول ہے، مر جائیں گے مگر ممکن نہیں دولت ایمان چھوڑ دیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے ایمان پر اور اپنے نبی کی محبت کے ساتھ رہنے کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آخری شعر کہہ کے میں آپ سے رخصت ہو جاؤں گا. امیدوں کے آگے ٹوٹ جانا اچھا نہیں لگتا، امیدوں کے آگے ٹوٹ جانا اچھا نہیں لگتا، کسی کے آگے ہاتھ پھیلانا اچھا نہیں لگتا، مجھے دینے والوں کی قطار میں رکھنا میرے مالک تیرے در کے سوا کہیں سر جھکانا اچھا نہیں لگتا. السلام علیکم.